बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, बैरून मुल्क जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी बैरून मुल्क रहते हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे कनाडा हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे बरतानिया हो, चाहे जर्मनी हो, फ्रांस हो, ऐसी ऐसी कहानियां सुनने को मिलती हैं। अब यकीन जानिए, जिन जिन मसाइल, जिन जिन परेशानियों का वो शिकार होते हैं, मेरे पास दर्जनों के हिसाब से मेल्स आती हैं, दर्जनों के हिसाब से इंस्टाग्राम पर मैसेज आते हैं, लेकिन मैं हर एक का रिप्लाई नहीं कर पाता। और यकीन जानिए, ऐसे ऐसे मसाइल वो जिक्र कर रहे होते हैं, और ये सिर्फ मसले नहीं होते, ये जिंदगी और मौत के मसाइल बन जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक पाकिस्तानी खातून जिनके पास ऑस्ट्रेलियन की सिटीजनशिप मौजूद है, यानी वो ऑस्ट्रेलिया की सिटीजन है, उनके शौहर को 12 साल कैद की सजा सुनाई गई। उनके शौहर को। और क्यों सुनाई गई? क्योंकि उन्होंने अपनी ही बीवी, पाकिस्तानी खातून जो ऑस्ट्रेलिया चली गई थी, ऑस्ट्रेलिया जाके उन्होंने शादी कर ली, 2 बच्चे इनके, अच्छा बिजनेस है, टाइल्स का बिजनेस है इनका, अच्छा बड़ा घर है, लेकिन उसके बावजूद उसके शौहर ने उनको ऐसा धोखा दिया, और ना सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के अंदर बल्कि पाकिस्तान में लाके धोखा दिया। और इन खातून ने अपने शौहर को किस तरह से पकड़वाया? पाकिस्तान के अंदर ये फंस गई थी। पाकिस्तान से ये ऑस्ट्रेलिया की पुलिस को कॉल करती हैं और कॉल करके कहती हैं कि जनाब, मैं ऑस्ट्रेलियन सिटीजन हूं और मेरे शौहर ने मेरे साथ ये सलूक किया है। तो ऑस्ट्रेलिया की पुलिस ऑस्ट्रेलिया में बैठे हुए इनके शौहर को हिरासत में ले लेती है। आप सोचिए यार, ये किस तरह के ममालिक हैं। लेकिन ये वाकया बड़ा दिलचस्प है, बड़ा हैरत अंगेज है। होता यह कि जनाब, पाकिस्तान से एक खातून ऑस्ट्रेलिया जाती हैं, उनको वहाँ की सिटीजनशिप मिल जाती है, वहाँ पर शादी वगैरह कर लेती हैं, लेकिन शादी जिससे करती हैं ना, वो अफगानी बंदा होता है। यानी शौहर का ताल्लुक अफगानिस्तान से और बीवी का ताल्लुक पाकिस्तान से। ये दोनों आपस में शादी कर लेते हैं। मीनवाइल इनके 2 बच्चे भी पैदा हो जाते हैं। अच्छा, इनका टाइल्स का बिजनेस वगैरह भी होता है, और उसके बाद इनका घर भी होता है। मतलब अच्छे खाते पीते घराने से ये ताल्लुक रखते हैं। होता यह है कि एक दिन, जो इनके शौहर का नाम है अली रहीमी, ये उठते हैं और कहते हैं कि यार वेकेशंस पर चलते हैं, घूमने फिरने के लिए चलते हैं। जो खवातीन को घूमने फिरने का वैसे ही बड़ा शौक होता है। वो कहते हैं काम करते हैं, पहले अफगानिस्तान चलते हैं, तुम अपने ससुराल वालों से भी मिल लेना, अफगानिस्तान के थोड़ा घूम फिर भी लेना, और मैं भी अपने घर वालों से, दोस्तों से मिल लूंगा। फिर उसके बाद हम पाकिस्तान चलेंगे, पाकिस्तान में तुम अपने मैके वालों से मिल लेना, वहां पर कुछ वक्त गुजारेंगे, और उसके बाद फिर ऑस्ट्रेलिया वापस आ जाएंगे। जनाब, घर वाले खुश हो जाते हैं, दोनों बच्चे खुश हो जाते हैं, बेगम खुश हो जाती है, पैकिंग वगैरह होती है। पैकिंग के बाद फिर ये लोग अफगानिस्तान चले जाते हैं। अफगानिस्तान में कुछ अरसा गुजारते हैं। कुछ अरसा गुजारने के बाद ये पूरी की पूरी फैमिली, अली रहीमी, उसकी पाकिस्तानी बेगम, दोनों बच्चे, ये पाकिस्तान आ जाते हैं। पाकिस्तान में आके कुछ वक्त गुजारते हैं। फिर अचानक अली रहीमी को ख्याल आता है कि यार, मेरे कुछ दोस्त हैं जो कि मेरे बिजनेस पार्टनर्स भी हैं, तो वो उनसे मुलाकात करना तो रह ही गया, और वो मुझे बुला रहे हैं कि यार ऑस्ट्रेलिया मत जाओ, पहले यहाँ से आके हमसे मिल लो, और पाकिस्तान अफगानिस्तान तो पड़ोसी मुल्क हैं, ज़्यादा दूर नहीं है, तुम आके मिल लो, उसके बाद फिर तुम ऑस्ट्रेलिया चले जाना। ये अपनी बेगम को बोलता है कि मैं अफगानिस्तान जा रहा हूँ, तुम क्या करोगी वापस जाके? तुम यहाँ पर रहो कुछ दिन, मैं वापस आऊँगा, और वापस आके फिर हम साथ ऑस्ट्रेलिया चलेंगे। अच्छा, जो बैरून मुल्क खवातीन रहती हैं ना, उनकी ये दुखती रग होती है। मतलब अपने घर वालों से मिलना, माँ बाप से मिलना, बहन भाइयों से मिलना, रिश्तेदारों से मिलना, पाकिस्तान में आना, पाकिस्तान के जो उनके दोस्त हैं उनसे मुलाकात करना, और जितना वक्त गुजारे उनके लिए कम होता है। उन्होंने कहा ठीक है, तुम जरा जल्दी सोकर आ जाओ, क्योंकि बच्चों के स्कूल भी हैं, तुम्हारा बिजनेस भी है, मेरा काम भी है। अच्छा, ये अफगानिस्तान चला जाता है, लेकिन ये अफगानिस्तान नहीं जाता। अफगानिस्तान का बोल के ये ऑस्ट्रेलिया वापस चला जाता है। 1 हफ्ता गुजरा, 2 हफ्ते गुजरे, 3 हफ्ते गुजरे। बेगम को तशवीश होने लगती है। बेगम इनको फ़ोन करके बोलती हैं, भाई किधर रह गए यार, तुम्हारा काम है, मेरा काम है, बच्चों का स्कूल है, वापस आओ। अच्छा, ये अली रहीमी ना इनको टाल मटोल, हाँ आज, अच्छा कल मैं भी मेरे पास फंसा हुआ हूँ यहाँ पर हूँ। इन खातून का दिमाग चलता है, इनको कुछ शक वक होता है। ये अब मालूमात करवाती तो पता चलता है कि जनाब, ये तो झूठ बोला गया मुझसे, ये अफगानिस्तान मेरा शौहर नहीं गया है, मेरा शौहर मुझे अफगानिस्तान का बोल के वापस ऑस्ट्रेलिया चला गया। अच्छा, ये अपने पासपोर्ट और अपने बच्चों के पासपोर्ट निकालती हैं कि मैं भी ज़रा ऑस्ट्रेलिया वापस जाऊं। पता चलता है कि इनके शौहर अपनी बेगम का पासपोर्ट, इनका पासपोर्ट, इनके दोनों बच्चों का पासपोर्ट लेके फरार हो जाते हैं। यानी अब ये पाकिस्तान से जा नहीं सकती, ये पाकिस्तान के अंदर स्टक हो गए। अब ये अपने शौहर को फ़ोन करती हैं कि भाई, तुम मुझे किस गुनाहों की सज़ा दे रहे हो? मेरे बच्चे यहाँ पर फंस गए, मैं यहाँ पर फंस गई हूँ, मैं ऑस्ट्रेलियन सिटीज़न हूँ, मुझे मेरे मुल्क आने का पूरा हक हासिल है, मुझे वहाँ पर वापस जाना है। और ये इससे फिर कता ताल्लुक हो जाता है, इससे बिल्कुल पीछा छुड़ा लेता है। अब सारे हरबे अपनाने के बाद खातून को कोई मशवरा देता है कि भाई ऑस्ट्रेलिया की पुलिस से बात करो। ये ऑस्ट्रेलिया की पुलिस से बात करती हैं। ओबन एक गाँव है,
آسٹریلیا کے اندر، اس میں پاکستانی بھی رہتے ہیں، بھارتی بھی رہتے ہیں، افغانی بھی رہتے ہیں، اس کے علاوہ ٹرکش بھی رہتے ہیں، مکس قسم کی کمیونٹی اس چھوٹے سے گاؤں کے اندر، اوبن نامی گاؤں کے اندر ہی رہتی ہے۔ اب یہ وہاں کی پولیس کو کال کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں آسٹریلین سٹیزن ہوں، میرا نام یہ ہے، میرا پاسپورٹ نمبر یہ ہے، میرا جو ان کا شناختی کارڈ ہوتا ہے وہ تمام چیزیں بتاتی ہے، اور بتاتی ہے کہ میرے شوہر نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے، میرے گھر کا ایڈریس یہ ہے، اور یہ تمام معاملات ہیں۔ اب آسٹریلین پولیس اوبن میں اس کے گھر پر چھاپا مارتی ہے اور چھاپا مار کے اس کو گرفتار کرتی ہے۔ گرفتار کرنے کے بعد اس کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے، علی رحیمی کو، اس سے پاسپورٹ برآمد کیے جاتے ہیں، کسی طریقے سے پاسپورٹ پہنچائے جاتے ہیں، ان کو آسٹریلیا، ان کی بیوی اور بچوں کو واپس بلایا جاتا ہے۔ مین وائل علی رحیمی بھی جو ہے نا وہ اپنی بیل کروا لیتا ہے۔ 10,000 آسٹریلین ڈالر کے عوض مچل کے جمع کرانے کے بعد ان کی ضمانت ہوتی ہے، لیکن اس شرط پر ضمانت ہوتی ہے کہ جب تک یہ کیس چل رہا ہے آپ کو ہر ہفتے 3 بار پولیس اسٹیشن میں آ کے حاضری لگوانی پڑے گی۔ ٹھیک ہے جناب۔ پھر اب یہ کیس مستقل چل رہا ہوتا ہے، پھر بتایا جا رہا ہے کہ جناب جو ظاہر سی بات ہے، کیس کے جو لیگل ایکسپرٹس ہوتے ہیں بتا رہے ہیں کہ ان کو 12 سال قید کی سزا سنائی جا سکتی ہے، اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے، کیونکہ جو ورڈکٹ ہوتا ہے نا، پوری جیوری بیٹھتی ہے، پورے ورڈکٹ ہوتا ہے اس کا، اس میں لکھا جا رہا ہے کہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ غیر قانونی طریقے سے دھوکہ دھڑی کر کے کسی کو آسٹریلیا، جو آسٹریلین سٹیزن ہے، اس کو واپس نہ آنے دیا جائے۔ اب اس نے یہ حرکت کیوں کی، اس حوالے سے پولیس کو ابھی تک کچھ نہیں پتا چل سکا، لیکن ذرا یہ بات کہتے ہیں کہ بھائی یہ ان سے پیچھا چھڑانا چاہتے تھے، اپنی بیوی اور اپنے دونوں بچوں سے یہ پیچھا چھڑانا چاہتے تھے، اور کسی اور سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ آسٹریلیا کے اندر، کینیڈا کے اندر، امریکہ کے اندر، برطانیہ کے اندر، فرانس، جرمنی میں یہاں پر دوسری شادی کرنا نا آپ کی پوری ویلتھ کو بیچ میں سے کاٹ دیتا ہے۔ مطلب اگر آپ کے پاس ایک موبائل فون بھی ہے، اس کی جتنی بھی قیمت ہے، آدھی آپ کے پاس جائے گی اور آدھی آپ کی بیوی کے پاس جائے گی۔ مطلب وہاں پر علیحدگی اختیار کرنا، مطلب آپ سمجھ لیں آپ نے پوری کی پوری اپنی ویلتھ کو بیچ میں آدھے سے کاٹ دیا۔ آپ کو بے تحاشا پیسے اپنی جو بیگم جس سے آپ پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں اس کو دینے پڑتے ہیں۔ اب انہوں نے اس کا حل یہ نکالا کہ میں اس کے پاسپورٹ چرا لوں گا، اس کو پاکستان میں چھوڑ کے یہاں پر واپس آ جاؤں گا، یہ آسٹریلیا آ ہی نہیں سکے گی، میں یہاں پر دوسری شادی کر لوں گا۔ یہ فی الحال ابھی تک اس کی کہانی سمجھ میں آئی ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ ایک منصوبہ آپ بناتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار برے کام کا برا ہی انجام ہوتا ہے یار، برا آپ سوچیں گے، برا کسی کے بارے میں کہیں گے، برا اس سے کوئی پلان بنائیں گے تو اس کا نتیجہ برا ہی نکلے گا۔ اب یہ باقاعدہ طور پر حراست میں لینے کے بعد ان کو ضمانت پر تو رہا کیا ہوا ہے، لیکن ان پہ 12 سال قید کنفرم ان کو سنائی جائے گی۔ اب یہ بڑی حیرت انگیز اسٹوری تھی۔ یہ سارا واقعہ 2023 میں ستمبر میں یہ لوگ آئے تھے، اور آج مطلب ابھی کچھ دنوں پہلے یہ پوری چیزیں نکل کر سامنے آئی کہ یہ سارا واقعہ اس طرح ہوا اور ان کو 12 سال قید کی سزا سنائی جا سکتی ہے۔ اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ اگر اوورسیز پاکستانی ہیں، کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی، کوئی واقعہ مجھ سے شیئر کرنا چاہیں، مجھ سے انسٹاگرام پر رابطہ کر سکتے ہیں، salman.mrza، یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے، چاہیں تو فالو کر لیجئے۔ جو میسج کریں گے میری کوشش ہوگی کہ آپ کے ہر میسج کا رپلائی میں ضرور کروں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔